बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हकीम सैयद शौकत अली बुखारी। हम आपको अपने चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन और हज़रात जहाँ भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी वीडियोस के लिए अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। मौज़ूद सामीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सैयारा यूरेनस की, जो 84 ईयर्स यानी 84 साल के बाद बुर्ज जौज़ा में दाखिल होगा। और इस दाखिले यानी ट्रांजैक्शन के 7 साल तक 4 ऐसे ज़ोडिक साइन हैं। वैसे तो फ़वाइद तकरीबन थोड़े बहुत सबको ही देगा, लेकिन बिलखसूस 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो बहुत ही फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। छब्बीस अप्रैल 2026 को सैयारा यूरेनस बुर्ज जौज़ा में दाखिल होगा। और इसके बुर्ज जौज़ा में आने से वो कौन से ज़ोडिक साइन हैं जो फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। मोअज़्ज़िज़ सामीन, अगर आप हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी के सब्सक्राइबर हैं, आप अपना ज़ाती जायचा बनवाना चाहते हैं, आप अपनी ज़िंदगी के मामलात अपनी तारीख़ पैदाइश यानी एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंग जानना चाहते हैं, अपने मामलात का मसाइल का हल चाहते हैं, या फिर हाथ की लकीरों से यानी पामिस्ट्री से अपने मामलात ज़िंदगी जानना चाहते हैं, या नाम से यानी इल्म अदाद न्यूमरोलॉजी से अपने मामलात ज़िंदगी जानना चाहते हैं, अपने मसाइल का हल चाहते हैं, या फिर इल्म कयाफ़ा, इल्म रमल, इल्म जफ़र से अपने मामलात ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, FB ID शो हो रहा है, आप हमें उस पर मैसेज करें। सब्सक्राइबर के लिए कोई फ़ीस नहीं है। इसके अलावा अगर आप हर्बल पॉइंट ऑफ व्यू से भी कोई भी नुस्खा जात हमसे लेना चाहते हों तो भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन, अगर आप अपना ज़ाती विर्द ख़ास हासिल करना चाहते हैं जो आपके लिए अक्सीरी विर्द होगा, तो भी आप हमें मैसेज करें, इंशाल्लाह हम आपको देंगे। मोअज़्ज़िज़ सामीन, सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहला जो ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज सौर यानी टॉरस। इनके लिए अब उस वक्त की इब्तदा है। बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात के लिए 7 सालों में, आने वाले 7 सालों में बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के ये ट्रांजैक्शन जो ना फ़वाइद फ़राहम कर सकती है। अब इससे फ़वाइद हासिल करना आपका काम है। चाहे आप कारोबार करते हैं, चाहे आप मुलाज़मत हैं, या फिर कैरियर के हवाले से इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा होगा, शख्सियत में निखार आएगा, आपके माली मामलात मज़बूत होंगे, नए कारोबार के मौक़े आपको मैसर आएंगे, आपके माजी में जो नामुकम्मल मंसूबे थे वो मुकम्मल होंगे, देरीना ख्वाहिशात पूरी होंगी, सेहत के मामलात बेहतर से बेहतर होंगे। अगर आपको रिश्तों के हसूल में कोई परेशानियां माजी में थीं, इंशाअल्लाह बफ़ज़ल खुदा अब वो परेशानियां ख़त्म होंगी। किस्मत की देवी अब आप पर मेहरबान होगी। अब आप अपनी मंजिल को बआसानी हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। अगर आप बैरून मुल्क सफ़र का इरादा रखते हैं
تو بھی یہ آپ کے لیے ایک اچھا وقت ثابت ہوگا۔ طلباء و طالبات کے لیے کامیابیوں سے بھرپور وقت ہے۔ دوسرا زوڈک سائن ہے برج جوزا، جیمنائی۔ سیارہ یورینس کی 7 سال کی یہ موجودگی برج جوزا والوں کے لیے بہت سی اہم تبدیلیاں لائے گا۔ ان کی سوچ کو وسیع کرے گا، جبکہ ساتھ ساتھ ہمت اور جستجو میں اضافہ ہوگا۔ ایسے خواتین و حضرات جو بیرون ملک سفر کے خواہش مند ہیں وہ کامیاب ہوں گے۔ ان کے خیالات آزادی کی طرف مائل ہوں گے۔ اب یہ وہ وقت ہے جس میں آپ اپنی مرضی سے جینے کی کوشش کریں گے، یعنی جو بھی فیصلہ کریں آپ اپنی مرضی سے کریں، جیسے لائف گزارنا چاہیں اپنی مرضی سے گزارنا چاہیں۔ اب یہ سب ممکن ہو سکتا ہے۔ اپنے کیریئر کو مضبوط بنائیں گے۔ اس عرصے میں نئے کاروبار کے مواقع آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں۔ سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ اگر آپ کوئی بھی آن لائن کاروبار کریں گے تو کامیاب ہوں گے۔ روحانیت کی جانب بڑھیں گے۔ روحانیت کا جذبہ آپ کے اندر پیدا ہوگا۔ اپنے مالی معاملات مضبوط کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ شخصی وقار میں اضافہ ہوگا۔ آپ کے مخالفین زیر ہوں گے، جو خفیہ مخالفین ہیں وہ زیر ہوں گے۔ صحت کے مسائل حل ہوں گے۔ آپ تیزی سے کامیابی کی جانب رواں دواں ہوں گے انشاءاللہ۔ معزز سامعین، اگر آپ کسی بھی وجہ سے زندگی کے معاملات میں ناکام ہیں تو اپنا ذاتی ورد خاص ہم سے ضرور حاصل کریں، جس کی کوئی فیس نہیں ہے۔ معزز سامعین، اس ٹرانزیکشن کا جو تیسرا خوش نصیب زوڈک سائن ہے وہ ہے برج قوس۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات جو عرصہ دراز سے نشیب و فراز کا شکار تھے، اب ان کے لیے ایک اچھے وقت کی نوید ہے۔ سیارہ یورینس کی مضبوط پوزیشن اور دیگر سیارہ گان کی مثبت پوزیشن ان کے لیے بہترین فوائد فراہم کر سکتی ہے۔ آپ کی مالی پوزیشن مضبوط ہوگی۔ صحت کے مسائل حل ہوں گے۔ اگر آپ ملازمت پیشہ ہیں آپ کی ترقی ہوگی۔ افسران بالا کا مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ آپ کے نامکمل منصوبے مکمل ہوں گے۔ زندگی سے رکاوٹوں کا خاتمہ ہوگا۔ قسمت آپ پر مہربان ہوگی۔ کاروبار ترقی کرے گا۔ نئے کاروبار کے مواقع میسر آئیں گے۔ رشتوں کے حصول میں ماضی میں جو پریشانیاں تھیں انشاءاللہ اب وہ پریشانیاں ختم ہوں گی۔ آپ کے جتنے بھی مخالفین تھے بفضل خدا اب وہ ناکام ہوں گے۔ معزز سامعین، اس ٹرانزیکشن کا جو چوتھا اور آخری زوڈک سائن ہے وہ ہے برج حوت یعنی پائسس۔ برج حوت جو 20 مارچ 2020 سے نشیب و فراز کا شکار تھا، اس عرصے میں بہت سے اپ اینڈ ڈاؤن ان لوگوں نے دیکھے، بہت سی ناکامیاں دیکھیں، بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ غرض یہ کہ ایک مشکل وقت فیس کیا ہو، مگر اب 26 اپریل 2026 سے ان کی زندگی کا ایک اچھا وقت شروع ہوگا جو ان کے لیے بہت ہی زبردست اہمیت کا حامل ہوگا۔ مالی پوزیشن مضبوط ہوگی۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں آپ کا کاروبار منافع بخش کاروبار ثابت ہوگا۔ کاروبار وسیع ہوگا۔ نئے کاروبار کی راہیں ہموار ہوں گی۔ شراکتی کاروبار کے مواقع حاصل ہوں گے۔ غرض یہ کہ اگر آپ اپنے کاروبار یا مالی پوزیشن کو مزید مستحکم کرنا چاہیں تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ایسے خواتین و حضرات جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ اس عرصے میں کامیاب ہوں گے۔
طلباء و طالبات کے لیے یہ وقت ایک اچھا اور بہترین اور کامیاب ترین وقت ثابت ہوگا۔ ایسے خواتین و حضرات جو عرصہ دراز سے رشتوں کے حصول میں پریشان تھے، اب انشاءاللہ ان کی پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا۔ اگر دیکھا جائے تو یہ وقت ایک اچھے وقت کی ابتدا ہے۔ معزز سامعین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے پیاروں کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا۔ اجازت